अस्सलाम वालेकुम। सो गाइज़ वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अली कोसरी ऑफिशियल। सो गाइज़ पिछली क्लास में हमने पढ़े थे कि कुछ अल्फाज पढ़े थे। आज हम उन अल्फाज को जुमलों की सूरत में इस्तेमाल करना सीखेंगे कि उन अल्फाज से हम जुमला किस तरीके से बना सकते हैं। आज वो हम सब कुछ इस क्लास में सीखेंगे। देखें, जब भी हम कोई बात करते हैं तो वो बात हम जुमलों की सूरत में अदा करते हैं। बेसिकली जुमला या सेंटेंस जो होता है, जुमला यानी कि मुख्तलिफ़ अल्फाज हम तरतीब में बोलते हैं या उसे तरतीब में लिखते हैं तो उसे जुमला कहा जाता है। सो गाइस, जुमला जो है वो अल्फाज पर डिपेंड करता है, यानी कि अगर उनके अल्फाज सही होंगे तो जुमला हमारा सही तरतीब में आएगा। अगर हमारे अल्फाज भी गलत होंगे, यानी कि अल्फाज हमारा अलग होगा और जुमला अलग होगा तो हमारा जुमला जो है ना वो गलत बन जाएगा। तो चले गाइस, क्लास को स्टार्ट करते हैं। हाउ टू मेक सेंटेंस, कि एक जुमला किस तरीके से बन सकता है, जुमले में हमें किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ सकती है। हाउ टू मेक अ सेंटेंस, सेंटेंस बनाने के लिए हमें किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, सेंटेंस बनाने के लिए हमें क्या करना चाहिए। सबसे पहले सेंटेंस बनाने के लिए हमें एक सब्जेक्ट की ज़रूरत पड़ती है। सब्जेक्ट के बाद हमें एक वर्ब की ज़रूरत पड़ती है। उसके बाद हमें ज़रूरत पड़ती है तीसरी चीज़ की, जो कि ऑब्जेक्ट है। इन तीनों को मिलाकर, इन तीनों को अगर हम तरतीब में लिखेंगे, सब्जेक्ट को, वर्ब को और उसके बाद ऑब्जेक्ट लिखेंगे तो ये एक जुमले की सूरत बनती है। तो इसे कहते हैं सेंटेंस। लेकिन उससे पहले हमें समझना पड़ेगा कि सब्जेक्ट होता क्या है। उसके बाद हमें वर्ब को समझना पड़ेगा कि वर्ब होता क्या है। उसके बाद हमें ऑब्जेक्ट को समझना पड़ेगा कि ये ऑब्जेक्ट क्या होता है। उसके बाद हम जुमलों को तरतीब देना सीख पाएंगे। A word, a phrase which shows or what or does the action in a sentence। एक लफ्ज़ या जुमला जो ये ज़ाहिर करता हो कि कौन और क्या काम करता है जुमले में, यानी कि एक ऐसा लफ्ज़ जो ज़ाहिर करता हो कि जुमले में काम करने वाला कौन है और क्या काम कर रहा है। शार्ट अल्फाज में मैं ये कहूँ कि जुमले में जो काम करने वाला होता है उसे सब्जेक्ट कहा जाता है। जैसे मैं एक मिसाल दूँ, आई गो टू स्कूल, मैं स्कूल जाता हूँ, ठीक है। तो इसमें काम करने वाला कौन है, इधर कौन कॉलेज जाता है, कौन स्कूल जाता है, तो वो कौन है, मैं यानी कि काम करने वाला होता है। वो कौन है, वो सब्जेक्ट होता है, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं एक और आपको मिसाल दूं, जैसे कि आई वॉच वीडियोस, मैं वीडियोस देखता हूं। तो इसमें जो है काम करने वाला कौन है, देखने वाला, वीडियो देखने वाला कौन है, वो भी क्या है, मैं यहाँ पर क्या होगा, फिर सब्जेक्ट हो जाएगा, ठीक है। दूसरी मेन चीज़ है वर्ब। वर्ब क्या होता है, उसे क्या कहते हैं, अ वर्ड विच शोज द एक्शन, अक्यूरेंस और अ स्टेट। एक ऐसा लफ्ज़ जो कि ज़ाहिर करता हो किसी एक्शन को या किसी वाक़े को या फिर किसी काम को ज़ाहिर करता हो। जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल मैं एक मिसाल दूँ, आई गो टू कॉलेज, मैं कॉलेज जाता हूँ। तो इसमें काम क्या हो रहा है, काम है आई गो यानी कि मैं जा रहा हूँ। जाना जो है वो एक काम होता है, ठीक है। तो पहला हो गया मैं, यानी कि वो हो गया सब्जेक्ट। उसके बाद हो गया काम। उसके बाद मैं एक और मिसाल आपको दूं, यू लर्न इंग्लिश, आप इंग्लिश सीखते हैं। तो यू हो गया यानी कि आप जो है वो सब्जेक्ट हो गया जो काम कर रहा होता है। लर्न यानी कि जो काम होता है, यानी कि सीखना, तो इसे कहते हैं वर्ब। उसके बाद तीसरी चीज़ है ऑब्जेक्ट। वर्ड और फ्रेज विच इज अफेक्टेड बाय द एक्शन ऑफ अ वर्ब, एक लफ्ज़ या जुमला जिस पर किसी काम का असर हो रहा हो। शार्ट लफ्ज़ में मैं आपको समझाऊं कि जिस पर किसी काम का असर वाक़ई हो रहा हो, उस चीज़ को ऑब्जेक्ट कहा जाता है। जैसे मैं एक आपको मिसाल दूं, आई टीच इंग्लिश, मैं इंग्लिश पढ़ाता हूं। या मैं एक और आपको मिसाल दूं, आई गो टू कॉलेज, मैं कॉलेज जाता हूं। तो पहली मिसाल में हम देखें कि आई टीच इंग्लिश, मैं इंग्लिश पढ़ाता हूं। तो यहाँ पर जो पढ़ाता हूं ये एक काम है जिसका असर किस पे हो रहा है, इंग्लिश पे। तो ये इंग्लिश क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट। दूसरी मिसाल जो मैंने दी थी, आई गो टू कॉलेज, मैं कॉलेज जाता हूँ। तो ये जाने का असर किस चीज़ पर हो रहा है, यानी कि कहाँ ये जाना वाक़ई हो रहा है, कॉलेज में। तो मैं कॉलेज जा रहा हूँ, तो ये कॉलेज क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट। अगर मैं आपको ये सादा अल्फाज में समझा दूँ या शार्ट अल्फाज में समझाऊँ, तो जो सब्जेक्ट होता है वो होता है काम करने वाला। उसके बाद हम देखते हैं कि वर्ब काम को कहते हैं। उसके बाद है ऑब्जेक्ट उस चीज़ को कहते हैं जिस चीज़ पर काम हो रहा हो। देखें, जब भी आपको एक उर्दू जुमले को इंग्लिश में ले आना है और उर्दू जुमले को ट्रांसलेट करनी है इंग्लिश में, तो सबसे पहले आपको उर्दू जुमले के अंदर
یہ چیز دیکھنی ہے، یہ چیز نوٹس کرنی ہے کہ کام کرنے والا کون ہے۔ پہلے اس کی انگلش کرنی ہے، اس کے بعد آپ کو دیکھنا ہے کہ کام کون سا کر رہا ہے، پھر اس کی انگلش لکھنی ہے، اور آخر میں یہ بات نوٹس کرنی ہے کہ کس چیز پر کام ہو رہا ہے، پھر آخر میں اس کی انگلش لکھنی ہے۔ اس ترتیب کو فالو کرتے ہوئے آپ ہزاروں جملے خود سے بنا سکتے ہیں اگر آپ کو ان الفاظ کی انگلش آتی ہو۔ سو گائز، تو چلیں ہم کچھ ایگزامپل دیکھتے ہیں، کچھ اردو مثالیں دیکھتے ہیں اور پھر ان کو ٹرانسلیٹ کرتے ہیں انگلش میں۔ سو گائز، یہ میں نے 5 جملے بنائے ہیں، جن میں سے پہلا یہ جملہ ہے کہ میں کتاب پڑھتا ہوں، ہم کھانا کھاتے ہیں، آپ انگلش بولتے ہیں، وہ کتابیں خریدتے ہیں، علی اور عامر کرکٹ پہ جاتے ہیں۔ ان 5 جملوں کو ہم نے جو ہے کنورٹ کرنا ہے انگلش جملوں میں، ٹھیک ہے؟ تو ان کی ٹرانسلیشن کرنی ہے۔ پہلا جملہ کیا ہے؟ میں کتاب پڑھتا ہوں۔ تو میں کتاب پڑھتا ہوں، پہلے ہم دیکھتے ہیں سبجیکٹ کو، کام کرنے والا اس میں کون ہے؟ تو کام کرنے والے کو ہم دیکھتے ہیں، تو میں کتاب پڑھتا ہوں یعنی کہ میں کام کرتا ہوں۔ تو سب سے پہلے ہم میں کی انگلش لکھیں گے، میں کی انگلش ہوتی ہے آئی۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ ورب کیا ہے، کام کون سا جو ہے وہ میں کر رہا ہوں، تو ہم دیکھتے ہیں کہ ورب جو ہے وہ پڑھتا ہوں۔ تو اس کے بعد ہم پڑھتا کی انگلش لکھیں گے، جس کی انگلش ہوتی ہے ریڈ۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں آبجیکٹ، یعنی کہ کس چیز پر یہ کام ہو رہا ہے، تو جس چیز پر کام ہو رہا ہے وہ ہے کتاب۔ کتاب کی انگلش ہوتی ہے بک۔ اس کے بعد دوسرا سینٹینس ہے ہم کھانا کھاتے ہیں۔ تو ہم پہلے دیکھتے ہیں کہ کام کرنے والا کون ہے، سبجیکٹ اس میں کون ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہم کھانا کھاتے ہیں یعنی کہ ہم جو ہے وہ کیا ہے، سبجیکٹ ہے۔ تو سب سے پہلے ہم کی انگلش کریں گے، تو ہم کی انگلش ہوتی ہے کیا، وی۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ کام کون سا وہ کر رہے ہیں، ہم کام کون سا کر رہے ہیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ کھانا کھاتے ہیں، تو کھانا کھاتے کی انگلش ہوتی ہے ایٹ۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ کیا چیز کھا رہے ہیں، یعنی کہ کس چیز پر کام ہو رہا ہے۔ تو جس چیز پہ کام ہو رہا ہے وہ ہے کھانا، تو کھانا کی انگلش ہوتی ہے فوڈ۔ وی ایٹ دا فوڈ، ہم کھانا کھاتے ہیں۔ اس کے بعد دوسرا سینٹینس ہے آپ انگلش بولتے ہیں۔ تو کام کرنے والا کون ہے، یعنی کہ آپ انگلش بولتے ہیں، تو آپ کی انگلش ہوتی ہے یو۔ اس کے بعد ہے کیا کام کرتا ہے، تو کام کی انگلش یعنی کہ بولتے کی انگلش ہوتی ہے اسپیک۔ اس کے بعد ہم دوسرا دیکھتے ہیں کہ ورڈز کیا ہے، انگلش، یعنی کہ جس چیز پر کام ہو رہا ہے وہ کیا ہے، انگلش۔ انگلش کی انگلش ہی ہوتی ہے، تو یو اسپیک انگلش، آپ انگلش بولتے ہیں۔ دوسرا جملہ ہے وہ کتابیں خریدتے ہیں۔ کون کتابیں خریدتا ہے، یعنی کہ کام کرنے والا کون ہے، وہ۔ تو وہ کیا ہے، بہت سے لوگ ہیں، تو اس کی انگلش ہوتی ہے دے۔ اس کے بعد دیکھتے ہیں کیا کام کرتے ہیں، کام خریدنا کرتے ہیں، یعنی کہ وہ کام ورب جو ہے اس کا خریدنا ہے، تو خریدنا کی انگلش ہوتی ہے بائی۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں آبجیکٹ، کس چیز پر کام ہو رہا ہے، کیا چیز خرید رہے ہیں، تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کتابیں خرید رہے، بکس۔ دے بائی بکس، وہ کتابیں خریدتے ہیں۔ دوسرا 5واں جملہ ہمارا یہ ہے علی اور عامر کرکٹ کھیلتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ سبجیکٹ کون ہے، تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ علی اور عامر دونوں یہ سبجیکٹ ہیں، یہاں پر 2 سبجیکٹ ہیں، تو یہاں پر ہم لکھیں گے علی اینڈ عامر۔ اس کے بعد ہم دیکھیں کہ وہ کام کیا کرتے ہیں، کھیلتے ہیں کرکٹ کو، تو کام یہ ہے، کھیلنے کی انگلش ہوتی ہے پلے۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ کیا چیز کھیلتے ہیں، کس چیز پر ان کا کام ہو رہا ہے، آبجیکٹ کون سا ہے، تو وہ آبجیکٹ کرکٹ۔ علی اور عامر کرکٹ کھیلتے ہیں، تو کرکٹ کیا ہو گیا، آبجیکٹ ہو گیا۔ تو پوری اسپیلنگ، پورا جملہ یہ بنے گا کہ علی اینڈ عامر پلے کرکٹ، علی اور عامر کرکٹ کھیلتے ہیں۔ آئی ہوپ آپ یہ سمجھ گئے ہوں گے کہ اردو سے انگلش جملے کیسے بنائے جا سکتے ہیں۔ آپ کے ہوم ورک کے طور پر میں نے یہ 10 جملے بنائے ہیں جو کہ آپ کو کل کر کے آنے ہیں، یعنی کہ وہ بنانے ہیں۔ اس کے بعد میں کل والی کلاس میں یہ بھی آپ کو بنا کے دکھاؤں گا، اور اگر تھوڑی بہت سی مسٹیک بھی ہو گئی تو کوئی بات نہیں، کیونکہ شروع میں مسٹیک تو ہوتی ہیں، لیکن غلطیوں سے گھبرانا نہیں ہے۔ پہلا سینٹینس ہے کہ ہم کتابیں خریدتے ہیں، وہ میوزک سنتے ہیں، آپ فلمیں دیکھتے ہیں، میں برگر کھاتا ہوں، آپ کمپیوٹر استعمال کرتے ہیں، میں فٹ بال کھیلتا ہوں، آپ اردو بولتے ہیں، علی اور ثاقب کالج جاتے ہیں، ہم جوس پیتے ہیں، ہم چائے پیتے ہیں۔ یہ 10 سینٹینس ہیں جو کہ آپ کے ہوم ورک کے طور پر ہیں، یہ آپ کر دیں۔ سو گائز، آج کی کلاس ہم یہیں ختم کرتے ہیں، پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔